अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। 9th क्लास के दो बच्चे, इनका नाम अली है और इनका नाम है उम्मे हबीबा, जिनकी उम्रें 18 साल हैं और ये निकाह के बंधन में बंध गए हैं। निकाह को आम करें और जिना का बायकॉट करें, ये इंतहाई खूबसूरत कैंपेन डेली पाकिस्तान आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ है। इनकी शादी कैसे हुई, कब हुई, ये इन्हीं से पूछते हैं। मेरे दाएं जानिब इनकी वालदा और दादी अम्मा, और ये जो अली हैं ये दादी अम्मा के इंतहाई लाडले हैं। जबकि मेरे बाएं साइड पर आप अली के वालिद साहब, जिनका नाम मोहम्मद बिन इब्राहिम है, ये एक छोटे से घर में रहते हैं जो कि किराए का घर है। ये कोई फैक्ट्रियों के मालिक नहीं है, मिलों के ऑनर नहीं है। एक मिडिल क्लास जैसे आप या हम लोग हैं, उस तरह की ये जिंदगी हैंड टू माउथ गुजारे हैं। जब इन्होंने अपने बेटे की शादी उम्मे हबीबा से की और बेटे ने अपने वालिद साहब से इजहार किया ख्वाहिश का कि मैं शादी करना चाहता हूँ, तो वालिदैन ने इनकी ख्वाहिश के आगे सर झुकाया। ना सिर्फ इनकी शादी जो है वो करवाई, बच्ची के वालिदैन से जहेज भी नहीं लिया, क्योंकि इनका भी यही कहना है कि हमने सिर्फ निकाह को आम नहीं करना, निकाह को आसान भी बनाना है। बहुत बहुत मुबारक हो आपको शादी की। ये कैसे मामला सारा स्टार्ट हुआ और छोटी उम्र में शादी करने का कैसे ख्याल आया, क्यों आया? मामा की कोई जानने वाली मतलब एक फ्रेंड थी, तो उन्होंने वैसे शादी पे इनवाइट किया, तो हम मतलब वहाँ पर गए, तो मेहंदी थी इनकी, तो वहीं पर उनको मतलब देखा इनको, तो अच्छी लग गई। लव एट फर्स्ट साइट कह लो, फैसला कर लिया कि यार यही इनसे करनी है, यही लड़की है। दिल को एक जो चीज़ अच्छी लग जाए ना, दिल मुतमईन हो जाता है अल्लाह ताला की तरफ से। तो घर आके हम पापा को बताया, पापा थोड़ा सा हैरान हुए, शौक भी हुए कि इतनी जल्दी। पापा को कन्विंस किया, पापा भी उनके अब्बू से मिले, मामा उनकी अम्मी से मिली, तो बस इस तरह फिर जद्दोजहद की और निकाह में बदल लिया। तो मुझे ये बताएं कि आम तौर पर हमारे मुआशरे में जो बेटे होते हैं उनकी बाप के साथ ज्यादा फ्रैंकनेस नहीं होती, मदर के साथ ज्यादा होती है। तो आपने अब्बू से जब बात की तो कोई रिलेक्टेंस, कोई हेजिटेशन फील नहीं हुई? शुरू से पापा के साथ एक मतलब फ्रैंकनेस थी, फ्रेंडली माहौल था। पापा इतना प्यार करते हैं कि हर बात में सपोर्ट करते हैं, समझाते हैं। ये निकाह का सोचा क्यों, इसकी वजह क्या थी? वजह यही थी कि इंसान आजकल का जो माशरा चल रहा है उससे बचने के लिए बंदा एक आपको जो पसंद आता है आप और उससे निकाह करना चाहते हैं, तो अपने वालिदैन को इतना होना चाहिए अपने बच्चों के साथ कि बंदा उनको इजीली बता सके। निकाह के बाद फोकस हो गए हैं बिल्कुल, अब आपको अपने गोल का भी पता होगा, बहुत सी बुराइयों से भी आप बच जाएंगे, और जो हमारे मुआशरे में हो रहा है, मैं कहना नहीं चाहता, सब लोग समझ रहे होंगे, तो वो भी एक अच्छा जेस्चर दिया आपने। ज़िंदगी में सुकून, एक फोकस्ड, क्या पता लगे कि जिम्मेदारी एक है, किसी के लिए कुछ करना है, पीछे एक बैठा है कि उसके लिए कुछ करना है यार, एक मोटिवेशन, सुकून और बेचैनी भी खत्म, बेचैनी भी ख़त्म। बाहर निकलते हैं तो इजी आपको फील होता है कि घर पीछे कोई है, उसके लिए बाहर जब निकलते हैं तो पता लगता है कि पीछे कोई है, तो आगे कुछ करना है। भाभी से भी बात करते हैं। आप मुझे बताएं, आपका शादी के बाद जो है वो क्या तासुरात है इस छोटी उम्र में? अच्छा लगता है जब इतनी फ़िक्र करते हैं सब, कि पहले भी ज़िंदगी अच्छी थी कि याद तो आती है ज़ाहिर है, मगर सब इतने अच्छे हैं तो ज़्यादातर अच्छा फील होता है शादी। एज कितनी है आपकी? मेरी 18। किस क्लास में पढ़ी आप? 9th में। ये भी 9th में है। साइंस रखी है आपने, आर्ट्स? हमने साइंस। आपकी साइंस है, और आपकी? मेरी आर्ट्स। चलें जी, आपकी आर्ट्स ही बनती है क्योंकि आप हैं ही एक आर्टिस्ट। तो मुझे ये बताएं उम्मे हबीबा, छोटी उम्र में शादी के बहुत से लोग कहते हैं नुकसान आते हैं, लेकिन क्योंकि आपने प्रैक्टिकली इस चीज़ को किया है, नई जनरेशन को एक हमने मैसेज भी देना है, तो आप बताएं आपको फील क्या हुआ, ये अच्छा है या बुरा है? अच्छा है, एक अंडरस्टैंडिंग, कम एज में ना समझने को ज़्यादा चीज़ें होती हैं तो बंदा इजीली समझ लेता है, तो ये अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। तो ये सास ससुर, इनफैक्ट दे आर जस्ट लाइक योर पेरेंट्स, तो इनको आप किस तरीके से हैंडल करती हैं? हैंडल करना ही पड़ता, वो खुद समझ जाते हैं हर बात को, कि जो माँ बाप होते हैं वो औलाद को समझ जाते हैं ना, तो उनको समझाना नहीं पड़ता कुछ, वो खुद समझ जाते हैं। ये तो दादी के बड़े फेवरेट हैं, तो आप भी फिर दादी की फेवरेट होगी होंगी? जाहिर है, दादी फिर पूरा प्रोटोकॉल लेती हैं, बहुत ज़्यादा ख्याल तो रखती जी इन बुजुर्गों की वजह से ही घर में बरकत होती है। अगर आप यूरोप में जाएं और यूरोप का आप फैमिली सिस्टम देखें, वहाँ पर फैमिली सिस्टम नाम की कोई चीज़ नहीं है। तबाही और बर्बादी के दहाने पर वो लोग खड़े हैं, उनके वालिदैन बूढ़े होते हैं, इस एज में जाते हैं जिस एज में मोहम्मद इब्राहिम साहब हैं, जिनकी दाढ़ी में चांदी आई हुई है, तो वो अपने वालिदैन को ओल्ड एज होम में छोड़ आते हैं। बच्चे 18 साल के होते हैं तो उनको इंडिपेंडेंट कर दिया जाता है। फैमिली सिस्टम के समरात से वो लोग आगाह ही नहीं है। अभी ये कुछ भी नहीं करते, 9th क्लास के स्टूडेंट है, ये कुछ भी ना कमाएं, वालिदैन सर पर बैठे हैं, वो इनके लिए फाइनेंशियली सब कुछ कर सकते हैं, इनको सपोर्ट दे सकते हैं, ये दोनों मिलकर इन बच्चों का सिस्टम भी चला सकते हैं, इनको स्टैंड भी कर सकते हैं, और इंसान 25 से 30 साल की उम्र में स्टैंड भी हो जाता है। और जब निकाह होता है तो बेटी अपना रिज़्क भी लेकर आती है। तो आप मुझे बताएं, जब बेटे ने आपसे ख्वाहिश का इजहार किया
تو آپ کو کیسا محسوس ہوا مگر پہلا بیٹا اور شادی اور دادی کا اتنا فیوریٹ؟ جب اس نے بڑا اسٹرانگلی بتایا کہ مجھے بس اس سے شادی کرنی ہے اور ابھی کرنی ہے اور آپ میرے لیے کوئی ہیلپ کریں، تو پہلے تو یہ تھا کہ شاید دوسری طرف سے ایسا رسپانس نہ ملے، لیکن ہم نے اس کی خواہش کو دیکھتے ہوئے، اور دوسرا یہ اسلام کا ایک مطلب کنسیپٹ ہے کہ جب بچے جوان ہوں تو آپ اس کے جلدی نکاح کریں تو اچھی بات ہے۔ ہمارے معاشرے میں پیرنٹس جو ہیں اگر چھوٹی عمر کی شادی کو اتنا انکریج نہیں کرتے، بچے کہیں تو ان کو شٹ اپ کال دے دی جاتی ہے، تو آپ نے اتنی فراخ دلی کا مظاہرہ کیوں کیا؟ دیکھیں، بچوں کی خواہش، خاص کر جو جائز خواہش ہے، اس میں بچوں کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ جیسے اور ضروریات ہم پوری کرتے ہیں تو یہ بھی ایک شرعی ضرورت ہے بچوں کی، تو اس لیے جب یہ جائز تقاضا ہو تو پھر اس کے لیے کوشش۔ آپ نے اپنی بہو کے جو پیرنٹس ہیں ان پہ بھی برڈن نہیں ڈالا، جہیز نہیں لیا آپ نے، اور میں گھر آپ کا دیکھ سکتا ہوں پورا بڑا ایک مڈل کلاس سے آپ لوگ ہیں، کوئی اتنے امیر ترین بھی نہیں ہے کہ سب کچھ گھر میں تھا تو کسی سے نہیں لینا۔ اکثر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ لوگوں کے گھر نہیں بھرتے، پھر ان کے دل بھی نہیں بھرتے جہیز لے کر، تو آپ نے اس کی حوصلہ شکنی کیسے کی؟ اسلام بھی یہی کہتا ہے کہ جہیز ایک لعنت ہے اور اس کو ریجیکٹ کرنا چاہیے، جتنا جلد آپ اس کو مطلب اس سے بچیں۔ تو ہم لوگ جب گئے ہیں ان کے گھر تو ہم نے کہا ہے کہ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم بچے کی شادی کرنا چاہتے ہیں اور وہ اس عمر میں ہے، وہ پڑھتا ہے، کماتا نہیں ہے، لیکن ہم دونوں میاں بیوی جاب کرتے ہیں، تو ہم جیسے ایک ہماری بیٹی پہلے ہے تو اس طرح سے دوسری بیٹی بھی ہمارے پاس آئے گی تو ہمیں خوشی ہوگی۔ یہ بڑی زبردست جو ہے انہوں نے بات کی، اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بتاتا چلوں کہ بہت سے ایسے خاندانوں کو میں پرسنلی جانتا ہوں جہاں پر انتہائی خوبصورت ہماری بہنیں اپنے گھروں میں بیٹھی ہیں، ان کے بالوں میں سفیدی آ چکی ہے، صرف اور صرف اس وجہ سے کہ جو ان کے بھائی ہیں، ان کے باپ ہیں، وہ جہیز افورڈ نہیں کر سکتے۔ ان کا کہیں بھی رشتہ کرنا تو دور کی بات، جب وہ رشتے کا سوچتے بھی ہیں تو ان کے مائنڈ میں ایک ہی بات آتی ہے کہ ہم اپنی بیٹی کو، اپنی بہن کو جہیز کیسے دیں گے۔ جہیز کی بھی حوصلہ شکنی کریں، نکاح کو عام کریں، نکاح کو آسان کریں۔ دادی اماں، 4 جنریشناں ہو گئی نے تواڈے اگے، تے کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ بہت اچھا۔ تے کوئی پیغام دینا چاہو؟ پیغام یہی دوں گے کہ چھوٹے بچوں کی شادی کرنا بہت اچھی بات ہے، اور دادی دادا نانی نانا وہ بھی دیکھ سکتا ہے خوشیاں اتنی عمر میں۔ بڑی عمر ہو جائے بچوں کی تو پھر وہ مہندی والے دن سارے رو رہے ہوتے ہیں، رو رہے ہوتے ہیں بھی ہمارے بڑے نہیں ہیں، ان کے دادا ابو نہیں ہیں، دادی نہیں ہیں، نانی نہیں ہے۔ تو جی، ان بڑوں بزرگوں کی وجہ سے ہی گھر میں برکتیں ہیں، ان کو بھی خوشیاں دکھائیں۔ اور انہوں نے انتہائی سادگی سے یہ شادی کی، کوئی کارڈ نہیں چھپوائے، واٹس ایپ پر ایک گرافک ڈیزائنر سے انہوں نے کارڈ چھپوایا، اپنے قریبی رشتہ داروں کو وہ واٹس ایپ کیا، وہ ان کے گھر آ گئے، کوئی ہال کی بکنگ نہیں کروائی، کوئی کیٹرنگ نہیں کروائی، اسی گھر کے اسی لان میں بیٹھ کر انہوں نے وہ چھوٹی سی ایک مہندی کی رسم بھی کر لی، وہیں پر انہوں نے نکاح کیا، اور ہماری بھابھی کے گھر والوں پہ برڈن بھی نہیں ڈالا۔ نکاح کا خرچہ بھی انتہائی آسان، انتہائی عام کر دیا ہے انہوں نے۔ میں کہتا ہوں کہ یہ شادی صرف چند ہزار روپے میں ہوئی ہوگی، اور ان کے گھر میں جو سکون ہے وہ میں فیل کر سکتا ہوں۔ ہم اگر پورے پاکستان کے گھروں کو امن کا، سکون کا گہوارہ بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں جوائنٹ فیملی سسٹم اور فیملی سسٹم کے ثمرات سے مستفید ہونے کے لیے اپنے بچوں کی شادیاں جو ہیں جب وہ بالغ ہو جاتے ہیں تبھی کر دینی چاہیے، تاکہ وہ زنا سے بچیں اور نکاح کی طرف آئیں نکاح کو عام کریں، آئیں نکاح کو آسان بنائیں۔ اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے۔ اگر آپ بھی اس کیمپین کا حصہ بننا چاہتے ہیں، اپنے دوست رشتہ داروں میں سے کسی ایسے شخص کو جانتے ہیں جس کی شادی چھوٹی عمر میں ہوئی، تو آپ ہمیں ان باکس کر سکتے ہیں۔ ہم اس سٹوری کو پوری دنیا میں دکھانے کے لیے پلیٹ فارم مہیا کریں گے، اور اس کیمپین کو، نکاح کو آسان کریں، نکاح کو عام کریں، کو پوری دنیا میں دکھائیں گے۔ اللہ حافظ۔